बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अक्सर बच्चों में तेज़ बुखार के साथ उनको झटके पड़ना शुरू हो जाते हैं, जिनको हम फेब्राइल फिट्स कहते हैं। इसकी क्या वजह है, इसका क्या इलाज है, क्या ये मिर्गी की इलामत है? मेरा नाम है डॉक्टर रिजवान गौर। आइए आज हम बात करेंगे बच्चों में तेज़ बुखार के साथ झटकों का पड़ना, जिनको हम फेब्राइल फिट कहते हैं। हम बात करेंगे आज फेब्राइल फिट के बारे में और कोशिश करेंगे टू दी पॉइंट यानी मुख्तसर बात करें, जिससे आपको फ़ायदा हासिल हो सके। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले फेब्राइल फिट क्या होते हैं? जो भी बच्चे जिनकी उम्र 5 माह से लेकर 5 साल की उम्र तक है, उनमें जब भी तेज़ बुखार होगा, तेज़ बुखार के साथ अक्सर बच्चों को झटके पड़ना शुरू हो जाते हैं। लेकिन ये मिर्गी हरगिज़ नहीं। मिर्गी में अमूमन झटके जो पड़ते हैं बुखार के बगैर पड़ सकते हैं, और इससे बड़े बच्चों यानी 5 साल से बड़े बच्चों को भी झटके पड़ सकते हैं, और वो मुतवातर बुखार के बगैर झटके पड़ते रहते हैं। मिर्गी का इलाज बिल्कुल मुख्तलिफ है, और इस कंडीशन तेज़ बुखार के साथ झटकों का इलाज बिल्कुल मुख्तलिफ है। मिर्गी के साथ जो झटके पड़ते हैं उसमें इलाज काफ़ी सालों के लिए, कम से कम 2 से 3 साल और बाज़ औक़ात सारी उम्र इलाज होता है। जबकि फेब्राइल फिट में कोई लॉन्ग टर्म, कोई लंबे अरसे के लिए अद्वियात देने की ज़रूरत नहीं होती। इसकी 2 किस्में हैं। एक को कहते हैं कि सिंपल फेब्राइल फिट, यानी सादा किस्म के बुखार वाले झटके जो कि थोड़ी देर के लिए रहते हैं, अमूमन 15 मिनट से कम का झटका लगता है और 24 घंटों में सिर्फ एक झटका लगता है। और दूसरी किस्म है कॉम्प्लेक्स यानी पेचीदा फेब्राइल फिट, जिनमें तेज़ बुखार के साथ लंबा झटका पड़ सकता है, जो कि 15 मिनट से ज़्यादा हो सकता है, या 24 घंटों में मतवातर 2, 3, 4 दफ़ा झटके बुखार के साथ पढ़ सकते हैं। दोनों मैं इसलिए बता रहा हूँ कि दोनों की इंपॉर्टेंस है, वो क्या मैं एंड पे बताता हूँ, ये मैं किस लिए आपको बता रहा हूँ। बाज़-औक़ात फेब्राइल फिट यानी बुखार के साथ झटकों में झटका इतना लंबा पड़ जाता है कि वो दिमाग के लिए नुकसानदेह होता है, जिसको हम कहते हैं स्टेटस एपिलेप्टिकस, यानी इतना लंबा झटका है कि दिमाग की ऑक्सीजन कम हो सकती है, जो कि एक एमरजेंसी सिचुएशन होती है। उस सूरत में फ़ौरन एमरजेंसी जाएँ, क्योंकि अगर लंबा झटका पड़े तो वो बच्चे के लिए नुकसानदेह हो सकता है। अब बात करते हैं कि ज़्यादातर बच्चे जो फेब्राइल फिट यानी बुखार के साथ झटके पड़ने वाले होते हैं, उनको अमूमन जो झटका पड़ता है बिल्कुल मुख्तसर नौइयत का होता है। 2, 3, 4 मिनट में वो खुद ही ठीक हो जाता है। अमूमन बच्चों को जब हॉस्पिटल या डॉक्टर के पास ले जाया जा रहा होता है, तो रास्ते में ही बच्चे का झटका ख़त्म हो जाता है और जाते जाते बच्चा बेहतर होना शुरू हो जाता है। ज़्यादातर बच्चों में छोटा झटका पड़ता है, बड़े झटके कम बच्चों में पड़ते हैं। इसकी वजह क्या है? सबसे बड़ी जो वजह इसमें मरूसी होता है। अक्सर आपने देखा होगा कि ख़ानदान के एक बच्चे को बुखार के साथ झटके पड़ते हैं, तो उसके कज़न या उसके किसी और फैमिली मेम्बर को बुखार के साथ झटके पड़ते हैं, तो इसकी इनहेरिटेंस यानी मरूसीपन होता है। तो अक्सर बच्चों को, फैमिली के अंदर कई बच्चों को बुखार के साथ झटके पड़ रहे होते हैं। लेकिन ये चीज़ नोट कीजिएगा, हमेशा ये 5 माह से लेकर 5 साल की उम्र तक होते हैं, उसके बाद बुखार के साथ झटके नहीं पड़ते। अब बात करते हैं कि क्या गर्दन तोड़ बुखार और इसमें कोई फ़र्क है? बिल्कुल, गर्दन तोड़ बुखार एक अलग चीज़ है। गर्दन तोड़ बुखार एक जानलेवा कंडीशन है, जो कि दिमाग के गिर्द जो झिल्ली है उनका इन्फेक्शन होता है, जो कि पूरे दिमाग में फैल जाता है। उसमें इलाज कम से कम 2 हफ्ते होता है, और उसकी तशख़ीस के लिए कमर के पानी का टेस्ट करना पड़ता है। उसके बगैर उसकी तशख़ीस करना मुश्किल होता है, और भी उसकी कुछ अलामात होते हैं जो कि आपका डॉक्टर बेहतर बता सकता है। यहाँ गर्दन तोड़ बुखार का तज़किरा इसलिए कर रहा हूँ कि अक्सर बुखार के साथ झटके, जिनको फेब्राइल फिट कहते हैं, या गर्दन तोड़ बुखार की अलामात एक तरह की होती हैं, और ख़ास तौर पे जब बच्चे को पहली बार बुखार के साथ झटका पड़ता है तो दोनों में फ़र्क बताना मुश्किल होता है। तो ये आपके डॉक्टर का काम है, वो आपको बताए कि आपके बच्चे को कमर के पानी के टेस्ट की ज़रूरत है या नहीं। लेकिन अगर किसी बच्चे को बार बार बुखार के साथ पहले भी झटके पड़ते हैं, तो ये गर्दन तोड़ बुखार होने की पॉसिबिलिटी बहुत कम होती है। इसका मतलब है उसको फेब्राइल फिट बुखार वाले आम झटके हैं। सवाल यह है कि कमर के पानी का टेस्ट क्या इसमें करवाना चाहिए या नहीं? अमूमन आपका डॉक्टर अगर अच्छा है, वो आपको बता सकता है कि कमर के पानी के टेस्ट की ज़रूरत है या नहीं। कुछ कंडीशंस में कमर के पानी का टेस्ट करवाना लाजमी होता है। मिसाल के तौर पर अगर बच्चा ज़्यादा छोटा है, उस पर बुखार की कोई और वजह नहीं मिल रही, या बच्चे में अगर लंबी गुनूदगी है, या अगर गर्दन तोड़ बुखार की अलामत उसमें ज़ाहिर हो रही है मुआयने में, तब कमर के पानी का टेस्ट करना पड़ सकता है। लेकिन ज़ाहिर है ये हर बच्चे का मुख्तलिफ कंडीशन के हिसाब से आपका डॉक्टर डिसाइड करेगा।
کیا اس میں کوئی ٹیسٹوں کی CT MRI ٹیسٹوں وغیرہ کی ضرورت ہے یا نہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ اس میں دماغ کی پٹی کا ایک ٹیسٹ ہوتے ہیں جس کو EEG کہتے ہیں، الیکٹرو انکیفلوگرام، اس کی ضرورت اس میں نہیں ہوتی، کیونکہ اس کو ہم تب یوز کرتے ہیں جب ہمیں مرگی کا شک ہو۔ تو اگر آپ کے ڈاکٹر کو مرگی کا شک ہے تو ہو سکتا ہے وہ آپ کو EEG کا ٹیسٹ بتائے، جو کہ خاص سینٹرز پہ ہوتا ہے۔ لیکن عام بخار والے جھٹکے یعنی فیبرائل فٹ کے لیے نہ تو CT اسکین برین کی ضرورت ہے، نہ MRI برین کی ضرورت ہوتی ہے۔ کچھ خاص سچویشن ہو سکتی ہیں جس میں آپ کا ڈاکٹر آپ کو مشورہ دے کروا لو، لیکن زیادہ تر بچوں میں اس کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اب آتے ہیں کہ اس کا علاج کیا ہے۔ آپ نے ایک چیز ذہن میں رکھنی ہے، جب بھی بچے کو تیز بخار ہوگا اس کو تیز بخار کے ساتھ جھٹکے پڑ سکتے ہیں، جس میں جسم کا اکڑنا، آنکھوں کا اوپر چڑھنا، بیچ میں پخانہ یا پیشاب نکلنا شامل ہے۔ تو فرسٹ ایڈ ٹریٹمنٹ آپ گھر پہ کیا کریں کہ آپ کم از کم ہاسپٹل سیفلی پہنچ جائیں۔ جب بھی بچے کو اس طرح جھٹکا پڑنا شروع ہو تو آپ اگر اکیلے ہیں تو آپ نے کرنا کیا؟ آپ نے یہ کرنا ہے کہ بچے کو فوراً کروٹ پہ کر دیں، اور اس کے منہ میں آپ نے نہ پانی ڈالنا ہے، منہ کے اندر نہ کوئی دوائی ڈالنے کی کوشش کرنی ہے۔ اگر آپ کوئی چیز جھٹکوں کے دوران اس کے منہ میں ڈالیں گے تو ہو سکتا ہے وہ چیز گلے میں، حلق میں پھنس جائے، یا وہ سانس کی نالی میں چلے جائے اور اس کے پھیپھڑے متاثر ہو جائیں، جس کو ہم ایسپریشن نمونیا کہتے ہیں۔ کروٹ پہ کر دیں، زیادہ سے زیادہ 2-3 منٹ میں جھٹکا رک جائے گا، دوائی آپ نے کوئی نہیں دینی۔ لیکن کوشش کریں جن کو بچوں کو بار بار جھٹکے پڑتے ہیں، آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر کے ڈائزیپام کی سپوزیٹری یعنی بتیاں آتی ہیں جو کہ ہر عمر ہر وزن کے حساب سے مختلف آرڈر پہ بنوانی پڑتی ہیں، فضل دین فارما والے آپ کو ڈسپینس کر کے بنوا کے دے سکتے ہیں، وہ آپ اپنے گھر پہ رکھیں، خاص طور پہ جن بچوں کو فیبرائل فٹ ہوتے ہیں، تاکہ جیسے ہی گھر میں جھٹکا پڑے آپ فوراً اس دوائی، اس بتی کو سپوزیٹری کو پخانے والے رستے میں داخل کر دیں۔ اس سے وہ دوائی وہاں سے جذب ہوگی اور 1 سے 2 منٹ میں آپ کے بچے کا جھٹکا گھر پہ ہی رک جائے گا، اس ذہنی خوف سے بچ جائیں گے، پریشانی سے بچ جائیں گے۔ یہ آپ کر سکتے ہیں گھر پہ، اپنا بچے کا جو فوراً علاج آپ گھر پہ کر سکتے ہیں۔ اب بات آتی ہے کہ تیز بخار کے لیے آپ پٹیاں کریں۔ اگر بچہ ہوش میں ہے تو آپ نے پیناڈول، بروفین دینی ہے، اور اس کو متواتر 5-5 گھنٹے کے وقفے سے دیں، اور اپنے ڈاکٹر سے رجوع کریں کہ بخار کی وجہ کیا ہے اور اس کا بھی علاج کیا جائے۔ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس کے علاج میں کہ ماں باپ کو یہ تسلی دینی ہوتی ہے کہ جیسے ہی 5 سال کی عمر گزرے گی یہ جھٹکے ختم ہو جائیں گے۔ بہت ہی کم پرسنٹیج بچوں کی ہوتی ہے جس میں یہ بعد میں مرگی میں تبدیل ہو سکتے ہیں۔ وہ کون سے ہوتے ہیں وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ پہلی بات تو یہ کہ یہ مرگی کا مرض ہرگز نہیں، اس کو مرگی سے کنفیوز مت کریں، یہ الگ بیماری ہے جو کہ 5 سال سے بعد میں نہیں چلتی۔ اچھا، کچھ بچے جن میں خون کی کمی ہوتی ہے، مثال کے طور پہ ان کا رنگ پیلا ہے، ہتھیلیاں پیلی ہیں، آنکھیں ان کی یہاں سے زردی مائل ہیں، ان میں خون کی کمی ہے جس کو آئرن ڈیفیشنسی یعنی جسم میں فولاد کی کمی ہے، ان بچوں میں یہ جھٹکے زیادہ شدت سے زیادہ پڑ سکتے ہیں، ان میں زیادہ رسک ہوتا ہے فیبرائل فٹ کا۔ تو اگر کسی بچے میں خون کی کمی ہے اس کا علاج اپنے ڈاکٹر سے کروائیے اس کی وجہ جاننے کے بعد۔ اب آ جاتے ہیں شروع والی بات پہ کہ جی ہم نے بات کی تھی کہ ایک سادہ بخار والے جھٹکے ہیں، ایک کمپلیکس یعنی پیچیدہ والے ہیں۔ دونوں کا میں تذکرہ اس لیے کیا کہ سادہ جو بخار والے جھٹکے ہیں جو کہ چھوٹے وقت کے لیے، کم وقت کے لیے ہوتے ہیں، اس میں 100 میں سے ایک بچے کو بعد میں مرگی ہونے کا چانس ہوتا ہے، یعنی 100 میں سے ایک بچے کو بعد کی زندگی میں یعنی 6 سال کی عمر کے بعد ہو سکتا ہے بخار کے بغیر جھٹکے پڑیں، یعنی اس کا مرض مرگی میں کنورٹ ہو جائے اور اس کو لانگ ٹرم مرگی یعنی دوروں کا علاج کروانا پڑ سکے۔ اب بات کرتے ہیں پیچیدہ فیبرائل فٹ یعنی کمپلیکس فیبرائل فٹ۔ اس میں تقریباً 6 سے 7% چانس ہے کہ جس بچے کو کمپلیکس پیچیدہ فیبرائل فٹ پڑتے ہیں اس میں 6 سے 7% چانس ہے کہ اس کو بعد کی زندگی میں مرگی کا مسئلہ یعنی بخار کے بغیر جھٹکوں کا مسئلہ ہو سکے، تو اس کے لیے اس کو اس کے علاج کی ضرورت پڑ سکتی ہے، لیکن اوورال تمام بچوں میں یہ مرگی بعد میں نہیں ہوتی۔ امید ہے یہ معلومات آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی، ان معلومات کو ضرور سنیے اور دوسروں تک پہنچائیں۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیں، اللہ حافظ۔